इंडिया में 1 जून को 7वें मरहले की पोलिंग ख़त्म होने के साथ ही 2024 के लोकसभा के इंतखाबात में वोट डालने का अमल मुकम्मल हो जाएगा और इसके बाद सभी को 4 जून का इंतज़ार रहेगा जब वोटों की गिनती होगी। लेकिन वोटों की गिनती से पहले तमाम पोलिंग एजेंसियां और न्यूज़ चैनल 1 जून को वोटिंग ख़त्म होते ही एग्ज़िट पोल जारी करेंगे। सन 2024 के लोकसभा इंतखाबात के एग्ज़िट पोल क्या कहते हैं और उसका पता 1 जून को चलेगा। लेकिन उससे पहले आइए एग्ज़िट पोल से मुतल्लिक कुछ अहम बातों को समझने की कोशिश करते हैं और फिर हम देखेंगे कि 2019 के लोकसभा इंतखाबात से लेकर 2023 तक होने वाली असेंबली इंतखाबात के एग्ज़िट पोल और असल नताइज क्या थे। एग्ज़िट पोल से जुड़े मसाइल को समझने के लिए BBC ने मारूफ इंतखाबी माहिर और सेंटर फॉर द स्टडी ऑफ डेवलपिंग स्टडीज़ CSDS लोक नीति के एसोसिएट डायरेक्टर प्रोफेसर संजय कुमार से बात की। एग्ज़िट पोल क्या है और ये कैसे किया जाता है। एग्ज़िट का मतलब है बाहर निकलना, लिहाजा लफ्ज़ एग्ज़िट खुद ही इस बात की वजाहत कर देता है कि ये एक सर्वे दर हकीकत है क्या। जब वोटर इलेक्शन में वोट डालने के बाद बूथ से बाहर आता है तो इससे पूछा जाता है कि क्या आप ये बताना चाहेंगे कि आपने किस पार्टी को या किस उम्मीदवार को वोट दिया है। एग्ज़िट पोल एजेंसियां अपने लोगों को पोलिंग बूथ के बाहर खड़ा करती हैं। जैसे ही राय दहिंदगान वोट डालने के बाद बाहर निकलते हैं तो उनसे पूछा जाता है कि उन्होंने किसको वोट दिया है। कुछ दीगर सवालात भी पूछे जा सकते हैं, जैसे वज़ीर आज़म के ओहदे के लिए आपका पसंदीदा उम्मीदवार कौन है वगैरह। आमतौर पर किसी पोलिंग बूथ पर हर 10वां वोटर या अगर पोलिंग स्टेशन बड़ा हो तो हर 20वें वोटर से एक सवाल पूछा जाता है। राय दहिंदगान से हासिल होने वाली मालूमात का तज्जिया करके ये पेशगोई करने की कोशिश की जाती है कि इंतखाबी नताइज क्या होंगे। इंडिया में कौन सी बड़ी एजेंसियां हैं जो एग्ज़िट पोल करती हैं। सी वोटर, एक्स माई इंडिया, CNX इंडिया की चंद सरकर्दा एजेंसियां हैं जो एग्ज़िट पोल करती हैं। इंतखाबात के वक्त कई नई कंपनियां भी मैदान में उतरती हैं जो इंतखाबात ख़त्म होते ही गायब हो जाती हैं। एग्ज़िट पोल से मुतल्लिक कवायद व ज़वाबित क्या हैं। एग्ज़िट पोल्स को रिप्रेजेंटेशन ऑफ द पीपल्स एक्ट यानी अवामी नुमाइंदगी एक्ट 1951 की दफ़ा 126A के तहत रेगुलेट किया जाता है। इंडिया में इलेक्शन कमीशन ने एग्ज़िट पोल्स के हवाले से कवायद वज़ा किए हैं जिनका मकसद ये है कि इन पोल्स का असर किसी भी तौर पर इंतखाबात पर ना पड़े। इलेक्शन कमीशन वक्तन फ़वक्तन एग्ज़िट पोल के हवाले से रहनुमा असूल जारी करता रहता है जिनमें ये बताया जाता है कि एग्ज़िट पोल कराने का तरीका क्या होना चाहिए। एक आम असूल ये है कि एग्ज़िट पोल के नताइज पोलिंग के दिन नशर नहीं किए जा सकते। इंतखाबी अमल के आगाज़ से लेकर पोलिंग के आखिरी मरहले के अख्ताम के आधे घंटे बाद तक एग्ज़िट पोल नशर नहीं किए जा सकते। इसके अलावा पोलिंग के बाद एग्ज़िट पोल के नताइज नशर करने के लिए सर्वे एजेंसी को इलेक्शन कमीशन से इजाज़त लेनी पड़ती है। क्या एग्ज़िट पोल की पेशन गोई या अंदाज़े आम तौर पर दुरुस्त हैं। इस सारे अमल को सादा और आसान अल्फाज में लोगों को समझाते हुए प्रोफेसर संजय कुमार इसे महकमा मौसमियात की पेशन गोई से जोड़ते हैं। वो कहते हैं कि एग्ज़िट पोल के अंदाज़े भी महकमा मौसमियात के अंदाज़ों की तरह ही हुआ करते हैं, कभी तो बिल्कुल दुरुस्त, कभी असल नताइज के बहुत करीब और कभी तो असल नताइज के बिल्कुल बरअक्स। एग्ज़िट पोल 2 चीज़ों की पेशन गोई करता है। पहले नंबर पर वोट कितने फ़ीसद पड़े और दूसरे नंबर पर यह कि किस सियासी जमात को कितनी नशिस्तें मिलने का इम्कान है। संजय कुमार कहते हैं कि हमें 2004 के इंतखाबात को नहीं भूलना चाहिए। इसमें तमाम एग्ज़िट पोल में कहा गया था कि अटल बिहारी वाजपेयी की हुकूमत दोबारा इक़्तिदार में आएगी, लेकिन तमाम एग्ज़िट पोल गलत साबित हुए और BJP इलेक्शन हार गई। बाज़-औक़ात मुख्तलिफ एग्ज़िट पोल मुख्तलिफ पेशन गोइयाँ करती हैं, मगर ऐसा क्यों है। इस सवाल के जवाब में प्रोफेसर संजय कुमार
ایک مثال دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ کئی بار مختلف ڈاکٹر ایک ہی بیماری کی الگ الگ انداز میں تشخیص کرتے ہیں۔ ایگزٹ پول کے ساتھ بھی ایسا ہی معاملہ ہو سکتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ مختلف ایجنسیوں نے مختلف نمونے یا فیلڈ ورک مختلف طریقے سے کیا ہوتا ہے۔ کچھ ایجنسیاں فون کے ذریعے ڈیٹا جمع کرتی ہیں، جبکہ کچھ ایجنسیاں اپنے لوگوں کو فیلڈ میں بھیجتی ہیں، اس لیے نتائج مختلف ہو سکتے ہیں۔ انڈیا میں دوسرے عام انتخابات کے دوران انڈین انسٹیٹیوٹ آف پبلک اوپینین نے 1957 میں پہلا ایگزٹ پول کروایا تھا۔ اس کے سربراہ ایرک ڈی کوسٹا نے ایک انتخابی سروے کیا، لیکن اسے مکمل ایگزٹ پول نہیں کہا جا سکتا۔ اس کے بعد 1980 میں ڈاکٹر پرنائے رائے نے پہلی مرتبہ ایگزٹ پول کروائے، جسے پھر 1984 کے انتخابات میں بھی انہوں نے ایگزٹ پول کروائے۔ 1996 میں دوردرشن نے صحافی نلنی سنگھ کے ذریعے ایک ایگزٹ پول کروایا تھا، لیکن اعداد و شمار جمع کرنے کے لیے سینٹر فار دی اسٹڈی آف ڈیولپنگ اسٹڈی CSDS نے فیلڈ ورک کیا تھا۔ اس کے بعد یہ بھی رجحان لگاتار جاری رہا، لیکن اس وقت ایک یا دو ایگزٹ پول تھے، جبکہ آج کل درجنوں ایگزٹ پولز میدان میں ہیں۔ کیا دنیا کے دیگر ممالک میں بھی ایگزٹ پول کروائے جاتے ہیں؟ امریکہ، جنوبی امریکہ، یورپ، جنوبی ایشیا اور جنوب مشرقی ایشیا سمیت دنیا بھر کے کئی ممالک میں ایگزٹ پول کی روایت عام ہے۔ جارج گیلپ اور کلاڈ رابنسن نے نیو یارک شہر میں ایک انتخابی سروے کیا، جس میں رائے دہندگان یا ووٹر سے یہ پوچھا گیا کہ انہوں نے کس صدارتی امیدوار کو ووٹ دیا ہے۔ اس طرح حاصل کردہ اعداد و شمار کا تجزیہ کر کے یہ پیشن گوئی کی گئی تھی کہ فرینکلن ڈی روزویلٹ انتخابات جیت جائیں گے۔ اس ایگزٹ پول کے بعد جب نتائج سامنے آئے تو روز ویلٹ نے حقیقت میں میدان مار لیا اور وہ کامیاب رہے۔ یہ وہ وقت تھا جس کے بعد ایگزٹ پول دوسرے ممالک میں بھی مقبول ہوئے۔ 1937 میں برطانیہ میں پہلا ایگزٹ پول ہوا اور اس کے بعد 1938 میں فرانس میں پہلا ایگزٹ پول ہوا۔ اب بات کرتے ہیں انڈیا میں ہونے والے ایگزٹ پولز کی۔ آرٹیکل 370 کے بعد انڈیا کے زیر انتظام کشمیر میں پہلے انتخابات میں ریکارڈ پولنگ اتنی کیوں اہم ہے؟ 26 مئی 2024 انڈیا کے پارلیمانی انتخابات میں AI اور ڈیپ فیک کیسے اہم کردار ادا کر رہے ہیں؟ انڈیا کے زیر انتظام کشمیر میں انتخابی مہم سے پاکستان کا تذکرہ غائب کیوں ہوا؟ 2019 کے لوک سبھا انتخابات کے زیادہ تر ایگزٹ پول کے مطابق BJP اور NDA کو 300 سے زیادہ نشستیں ملنے کی توقع تھی، جبکہ کانگریس کی زیر قیادت UPA اتحاد کو تقریباً 100 نشستیں ملنے کی توقع تھی۔ اصل نتائج ایگزٹ پول میں کی گئی پیشن گوئیوں کے مطابق تھے۔ BJP کو 303 نشستیں اور NDA کو تقریباً 350 نشستیں ملی تھیں، تاہم کانگریس کو صرف 52 نشستوں پر کامیابی حاصل ہوئی۔ 2021 میں کیرالہ، آسام، تمل ناڈو، پڈوچیری اور مغربی بنگال میں اسمبلی انتخابات ہوئے، لیکن سب کی نظریں مغربی بنگال پر تھیں۔ زیادہ تر ایجنسیوں نے 292 نشستوں والی اسمبلی میں BJP کو 100 سے زیادہ نشستیں دی تھیں، اور جان کی بات نامی ایک ایجنسی نے BJP کو 174 نشستیں ملنے کی پیشن گوئی کی تھی۔ کچھ ایجنسیوں نے TMC کو برتری لیتے دکھایا تھا، لیکن کچھ نے یہاں تک کہا تھا کہ BJP پہلی بار مغربی بنگال میں حکومت تشکیل دے سکتی ہے۔ لیکن جب نتائج آئے تو ممتا بنرجی کی TMC ایک بار پھر اقتدار میں واپس آئیں اور BJP نے 2016 میں جیتی گئی 3 نشستوں سے بہت بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کیا، لیکن وہ 75 نشستوں تک ہی پہنچ سکیں اور حکومت بنانے سے بہت دور رہیں۔ گجرات اور ہماچل پردیش میں نومبر-دسمبر 2022 میں اسمبلی انتخابات ہوئے تھے۔ گجرات کے ایگزٹ پولز کی بات کریں تو ان میں BJP کو دوبارہ اقتدار ملنے کا اشارہ ملتا ہے۔ تمام ایگزٹ پولز میں اپوزیشن کانگریس کو 30 سے 50 سیٹیں ملنے کی امید تھی، لیکن جب نتائج آئے تو BJP 156 نشستوں کے ساتھ ریاست میں سب سے بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کر رہی تھی، جبکہ کانگریس نے صرف 17 نشستیں جیت کر اپنی بدترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ ہماچل پردیش میں زیادہ تر ایجنسیوں نے ایگزٹ پول میں BJP کو برتری دی تھی۔